मसीह में आप सबको मेरा सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे लूका उसका 19 बाब और उसकी 10 आयत में से, क्योंकि इतने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है। खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह हमारे नजात देने वाले, हमारा यहोवा यीरे, उसने हमारे लिए अपनी जान दी। उसने हमारी नजात देने के लिए हमें जो भटक चुके थे, जो हम गुनाह में दस चुके थे, हम नहीं उस गुनाह से निकलना चाहते थे, खुदा हमें बचाने के लिए या खुदा हमारा हाथ पकड़ के हमें बचाने के लिए आया कि हम उस गुनाह से निकल जाए। क्योंकि अगर कोई हमारे लिए जान ना देता तो हम शायद उसी गुनाह में रहते। अगर कोई हमारे लिए ना आता तो शायद हमारे बाप दादा गुनाहों में ही मर जाते, वो शायद नजात ना पाते। अगर हमारा यीशु हमारे लिए मेरे अजीजों जान ना देता तो हम ऐसे ही भटक जाते, ऐसे ही गुनाहों में जनाकारियों में फंसे रहते। हमें कोई रिश्तों की पहचान ना होती। जैसे तरीक के ज़माना में हम पढ़े तो, शरीयत के ज़माना में पढ़े तो इसराइल को और बाकी लोगों को अपने बहन भाइयों की, अपने रिश्तों की कोई पहचान नहीं थी। वो किसी के साथ भी कुछ कर देते थे, उनके अंदर शौर नहीं था। लेकिन हमारे मसीहा ने आके उनके अंदर ये डर डाला, शौर डाला, उनको नजात दी, उनको छोटी छोटी तमसीलें दे के उनको अकल सिखाई। मेरे बहन भाइयों, हमारा यीशु हमारी नजात के लिए, खुदावन के कलाम में लिखा हुआ है मेरे बहन भाइयों कि खुदावन जो भेड़ें भटक चुकी हैं, जो भेड़ें खो चुकी हैं, जो भेड़ें बीमारियों में फंसी हुई हैं, खुदावन उनके लिए आया। उनके लिए नहीं आया जो बहुत अमीर है, बहुत अपने आप को साधक समझते हैं या फरीसियों फकीरों की तरह अपने आप को बहुत महान समझते हैं। खुदा उनके लिए नहीं आया, बल्कि खुदा चोर डाकुओं के लिए, जिनका कोई वजूद नहीं मेरे बहन भाइयों, खुदा उनको नजात देने के लिए आया। खुदा चाहता था कि वो बच जाए। हमारा यीशु हमें नजात देने के लिए आया। हमारा यीशु हमें नजात देने के लिए आया। हमारे खुदा जो आसमान पर है, उसने अपना बेटा हमारे लिए कुर्बान किया, क्योंकि हम खो चुके थे, हम खुदा से दूर हो चुके थे, हमें खुदा की कोई पहचान नहीं थी रही, हम खुदा की तमजीद नहीं थे करते मेरे बहन भाइयों। तो इसलिए हमारे खुदा ने अपना बेटा बख्शा, ताकि जो मेरी भेड़ें खो चुकी हैं उसको मेरा बेटा बचा ले, उसको मेरा बेटा घेर के अपनी तरफ खींच के मेरे मैदान में ले आए। लेकिन हमने उसके बेटे की भी नहीं सुनी। तो फिर क्या हुआ? फिर हमारे लिए हमारे खुदा को अपना बेटा कुर्बान करना पड़ा। तो मेरे बहन भाइयों, हमारा खुदावंद यीशु मसीह अपनी खोई हुई भेड़ों को नजात देने के लिए उसने अपनी जान दे दी। उसने हमें अपनी नजात याफ्ता बनाने के लिए उसने अपनी जान दे दी। क्या हम खुदावन के खून की कदर करते हैं? खुदा ने इतनी बड़ी हमारे लिए कुर्बानी दी, क्या हम इस बात की कदर करते हैं? नहीं मेरे बहन भाइयों, हमारे यीशु ने हमारे लिए जान दी है, हमें इस बात की परवाह नहीं। आज फिर कई लोग भटक चुके हैं, खुदा से दूर हो चुके हैं, खुदावन का कलाम नहीं पढ़ते, खुदावन की तमजीद नहीं करते, खुदावन के नाम को इज्जत और जलाल नहीं देते। तो फिर खुदावन के कुर्बानी देने का क्या फायदा? खुदावन का हमारे लिए जान देने का क्या फायदा? हमारे यीशु का हमारे लिए सलीब पर चढ़ने का क्या फायदा? हमारे यीशु का कोड़े खाने का क्या फायदा मेरे बहन भाइयों? हमारे यीशु का मुंह पे थकवाने का, अपनी बेइज्जती कराने का, जलील होने का क्या फायदा? अगर हमने नजात याफ्ता ही नहीं होकर रहना, अगर हमने इसकी मुनादी ही नहीं करनी,
اگر ہم نے اس کی تمجید ہی نہیں کرنی تو میرے بہن بھائیوں، ہمارے خداوند یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا کیا فائدہ؟ ہمارے خدا کا اپنے بیٹے کو قربان کرنے کا کیا فائدہ؟ ہمیں اپنے یسوع کی قربانی کو رائگاں نہیں کرنا، ہمیں اپنے خداوند کے خون جو اس نے ہمارے لیے بہایا اس کو رائگاں نہیں کرنا۔ ہم نے خود بھی اس کی تمجید کرنی ہے، خود بھی اس کے نام کو عزت اور جلال دینا ہے، اور دوسروں کو بھی اس بات کی طرف قائل کرنا ہے کہ میرے بہن بھائیوں، آپ خداوند کے نام کو عزت اور جلال دیا کرو، اس کے نام کی تمجید کیا کرو، روزہ رکھا کرو، دعا کیا کرو، چرچ جایا کرو، کیونکہ اس نے ہمارے لیے جان دی ہے۔ تو ہمیں اس کی قدر کرنا بنتا ہے، ہمیں اس کی تمجید کرنا بنتا ہے، اس کے نام کو عزت اور جلال دینا بنتا ہے، کیونکہ اس نے ہمارے لیے اپنی جان دی، اس نے ہمارے لیے اپنا خون بہایا۔ تو میرے بہن بھائیوں، ہم نے اپنے خداوند کی اس قربانی کو رائگاں نہیں جانے دینا۔ میرے بہن بھائیوں، ہم نے اپنے یسوع کے خون کو رائگاں نہیں جانے دینا۔ ہم نے خود بھی بچنا ہے اور دوسروں کو بھی بچانا ہے۔ ہمارا یسوع اس دنیا میں کس لیے آیا؟ جو بیڑیں کھو چکی تھی، جن بیڑوں کے پاس نجات نہیں تھی۔ تو ہمارا خدا کھوئی ہوئی بیڑوں کو بچانے کے لیے آیا، ہمارا خداوند یسوع مسیح کھوئی ہوئی بیڑوں کو بچانے کے لیے آیا، جو بیڑیں بھٹک چکی تھی، جو نجات یافتہ نہیں تھی، ان کو نجات دینے کے لیے آیا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، قربان ہو جانا کسی کے لیے کوڑے کھانا، کسی کے لیے اپنے آپ پہ تکلیف سہنا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ انسان ہوتے ہوئے اگر ہم اس بات کو سمجھے، اس بات کی اپنے آپ میں محسوس کریں تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ ہم کبھی بھی کسی کے لیے جان نہیں دے سکتے، ہم کبھی بھی کسی کے لیے کوئی قربانی نہیں دے سکتے، ہم کبھی بھی کسی کے لیے اپنے آپ پہ کوئی تکلیف نہیں برداشت کر سکتے، کیونکہ ہم انسان ہوتے ہوئے اس بڑی تکلیف کو نہیں سہ سکتے۔ ہم اپنے جسم پہ کوڑے نہیں کھا سکتے، ہم اپنے سر پہ کانٹوں کا تاج نہیں پہن سکتے، ہم اپنے منہ پہ تھکوا نہیں سکتے، ہم تو ایک بات نہیں کسی کے سنتے، تو منہ پہ تو تھکوانے کی بہت دور کی بات ہے۔ تو ہمارا یسوع ہماری نجات کے لیے اس دنیا میں آیا، ہم نجات پا جائیں اس لیے اس دنیا میں آیا، ہم گناہوں کی دنیا سے نکل کے خدا کی طرف، خدا جو آسمان پر ہے اس کی راہ کو اختیار کر لے۔ ہمارا خداوند یسوع مسیح اس لیے آیا میرے بہن بھائیوں۔ ہم نے اپنے خداوند یسوع مسیح کی قربانی کو رائگاں نہیں جانے دینا، ہم نے اپنے خداوند یسوع مسیح کو قربانی کو یاد رکھنا ہے، کیونکہ جو روزوں کے ایام شروع ہو رہے ہیں میرے بہن بھائیوں، تو ان روزوں میں آپ کو اس بات کو یاد کرنا ہے، اور اگر آپ گناہوں میں پھنسے ہیں تو آپ نے ان دنوں کو یاد کرنا ہے کہ ہمارے یسوع نے ہمارے لیے کس طرح تکلیف سہی، ہمارے یسوع نے کانٹوں کا تاج ہمارے لیے پہنا، ہمارے یسوع نے ہمارے لیے پریشانیاں اٹھائی۔ ہم نے اس بات کو میرے بہن بھائیوں سمجھنا ہے، روزے رکھ کے اپنی جان کو صرف دکھ نہیں دینا، بلکہ اپنے دل میں بھی ایمان، ایک مقصد لے کے آنا ہے، کیونکہ ہمارے روزے جو ہوتے ہیں مقصد کے ہوتے ہیں۔ ہم نے خود بھی نجات یافتہ ہونا ہے اور دوسروں کو بھی نجات یافتہ کرنا ہے۔ اگر ہم خود ہی نجات یافتہ نہیں ہوں گے میرے بہن بھائیوں، تو ہم اپنے بہن بھائیوں کو کیسے بچا سکتے ہیں؟ تو ہمارا خداوند جو بیڑیں بھٹک چکی تھی، جو کھوئی چکی تھی، ان کو بچانے کے لیے آیا۔ ایک بہت پیاری تمثیل سنتے ہیں کہ اگر کسی بندے کی 100 بیڑیں ہوں تو اگر اس کی ایک کھو جائے تو وہ اس کو جو ایک کھو جاتی ہے نا، اس کی زیادہ فکر ہوتی ہے۔ تو جو ایک بیڑ کھو چکی ہے نا، اگر ہمارے گھروں میں، ہمارے چرچ میں
या हमारे इलाका में, तो मेरे बहन भाइयों हमने उसको घेर के लाना है, उसको बचाना है, क्योंकि हमारा यीशु खोई हुई भेड़ों को ढूंढने आया था। उसने खोई हुई भेड़ों के लिए निजात दी। तो हम भी उसी के बच्चे हैं। तो हमने भी उन्हीं खोई हुई भेड़ों को खुदावन की तरफ माइल करना है, अपने यीशु की तरफ माइल करना है, उसकी पहचान करानी है कि मेरे भाई, मेरे यीशु ने तेरे लिए जान दी, मेरी बहन, मेरे यीशु ने तेरे लिए कांटों का ताज पहना, मेरे अजीज, मेरे यीशु ने तेरे लिए मुंह पे थकवाया। हमने अपने यीशु के नाम को इज्जत और जलाल देना है हर हाल में। उम्मीद करती हूँ आपने मेरे इस कलाम के वसीला से बरकत पाई होगी। खुदावन आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू एवरीवन। आमीन।